अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। खुशबाश पे मैंने इतना जोर इसलिए दिया है क्योंकि आज मैंने आपको 4 खुशखबरियां सुनानी है। तो बहुत बुरी बुरी खबरें आ रही थी, इसलिए किसी अच्छी खबर को सुनने के लिए कान तरस गए थे और ये 4 खुशखबरियां आपको सुनाती हूँ। फिर उसके बाद जो है ना बाकी की फिर वही एज यूजुअल बैड न्यूज़ है। तो चलिए ज़रा आप शुरू करते हैं। सबसे पहली जो खबर है वो ये है कि तारीख में पहली बार ये होने जा रहा है 75 साल तारीख में कि रूस का जहाज जो है वो पाकिस्तान अब डायरेक्ट पाकिस्तान के साथ तिजारत करेगा। और वो लोग जो कहते थे पीडीएम को कि ये जो है ना इम्पोर्टेड हुकूमत है, अगर ये इम्पोर्टेड हुकूमत होती, अगर इस हुकूमत का अमेरिका के साथ अलायंस होता, तो आज ये सच्चाई आपके सामने आ चुकी है कि खान साहब किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लेटर पैड के ऊपर उनको अश्योरेंस दे रहे हैं कि अगर आपने मुझे दोबारा से वजीर आजम बनवाया तो मैं एटमी तनसीबात को भी खत्म करूंगा, फौज को भी खत्म करूंगा। ऐसी साजिशें करने वालों के मुंह में खाक, अल्लाह ताला पाकिस्तान को हमेशा कायम और दायम रखे। अच्छा जी, तो सबसे पहले तो ये हुआ है कि पाकिस्तान ने अब अपनी बाकायदा तौर पर तिजारत जो है वो रशिया के साथ शुरू कर दिया। काफी अरसे से मैं आप लोगों को ये खबर दे रही थी, बता रही थी कि पाकिस्तान ने अपना ब्लॉक चेंज कर लिया है, पाकिस्तान ने IMF को ना कर दिया है। पाकिस्तान IMF के साथ ना करने की वजह से जो अपनी मनमानी कर रहा था, जो पाकिस्तान को वो कह कह के महंगाई करवा रहा था, अब आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है वो महंगाई को काफ़ी हद तक कम कर देगी। गंदम भी कम होने जा रही है, उसके रेट्स भी कम होंगे, पेट्रोल के भी और बिजली के भी आप देखेंगे। और अच्छी बात यह है, खुशखबरी ये है कि IMF से जान छुड़ा ली है, खुशखबरी ये है कि अमेरिका से जान छुड़वा ली है, खुशखबरी ये है कि रशिया का जो जहाज़ है, कार्गो जहाज़, वो पाकिस्तान में आ रहा है और तेल लेकर आ रहा है, जो कि अच्छी बात यह है कि आइंदा फिर जो रेट्स हैं पेट्रोल के या तेल के वो भी कम हो जाएंगे। और ये सेंट पीटर्सबर्ग की बंदरगाह है जहां से ये कंटेनर्स निकले हैं और ये जो पहली खेप आ रही है कंटेनर्स की, ये 450 कंटेनर्स हैं जो पाकिस्तान की बंदरगाह पे आएंगे। ये एक नई तारीख जो है वो रकम होने जा रही है। अब चलते हैं जी दूसरी खुशखबरी की तरफ। दूसरी खुशखबरी ये है रोड टू मक्का, यानी कि वो सऊदी अरब जो कि शदीद नाराज था इमरान खान की गवर्नमेंट के दौरान, और उस वक्त इंडियंस जो है अपनी रिपोर्टिंग जब करते थे तो पाकिस्तान को ताना देते थे और कहते थे कि एक इस्लामिक मुल्क होने के बावजूद वो पाकिस्तान के साथ नहीं बल्कि इंडिया के साथ है। लेकिन सऊदी अरब ने अब पाकिस्तान के साथ नए मुआहदे के ऊपर साइन कर दिए हैं और उसमें सिर्फ सऊदी अरब शामिल नहीं है बल्कि ईरान भी शामिल है। सऊदीया से डायरेक्ट पाकिस्तान बरास्ता ईरान रोड का आगाज कर दिया गया है, जो कि एक बहुत ही अच्छी खबर है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि पाकिस्तान जो है वो ना सिर्फ चाइना और रशिया के साथ बल्कि सऊदी अरब और ईरान के साथ भी तिजारत बढ़ाने पर जोर देगा। और साथ ही साथ पाकिस्तान ने ईरान को यह पेशकश की है कि वो उनके साथ CPEC में शामिल हों। और माजी में जो ईरान ने गैस पाइपलाइंस बिछाई थी उनको रोका गया था और सारी चीजें खत्म की गई थी, वो तमाम चीजें जो हैं वो शुरू हो गई हैं। और यकीन मानिए कि ये मैं आपको सच्ची बात कर रही हूँ, आप जहां मर्जी जाकर इसकी वेरिफिकेशन करा लें। जब जब तारीख में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई है तब तब हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारे मईशत के ऊपर बहुत ही अच्छे असरात मुरतब हुए हैं और तब तब जो है मुल्क के अंदर खुशहाली आई है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मियाँ साहब जो है ना उनके ऊपर हमेशा से सख्तियां भी आती रही हैं, तो अल्लाह करे कि आपकी बार ऐसा ना हो। अब चलते हैं जी तीसरी खुशखबरी की तरफ। तो तीसरी खुशखबरी ये है कि चाइना और सऊदी अरब ने G20 जो कि कश्मीर के ऊपर कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी, इंडिया की तरफ से मुनक्किद कराई जा रही थी, उसमें उन्होंने उसका बाइकआउट कर दिया है और उन्होंने इनकार कर दिया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। चाइना को आपको पता है कि उनकी अमेरिका के साथ नहीं बनती, उसके बावजूद भी वो अमेरिका के साथ हर तरह के जो इवेंट्स होते हैं उनमें शिरकत करते हैं। और सऊदी अरब की बड़ी अच्छी दोस्ती है इंडिया के साथ, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के इस चीज़ का उन्होंने मान रखते हुए, कश्मीरियों के हकूक़ का उन्होंने ख्याल रखते हुए, वो खान यानी वो न्याजी जिसने जनरल बाजवा के साथ मिलकर जिस तरह से कश्मीर का सौदा किया था, और बकौल तमाम सहाफ़ियों के जिस तरह जनरल बाजवा कहते थे कि हम तो ये जंग लड़ने के काबिल नहीं हैं, और अब जनरल सैयद आसिम मुनीर की सरबराही में चीज़ें जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ठीक होती जा रही हैं। और ये मेरी फीलिंग ही नहीं है बल्कि ये मैं बिल्कुल सही कह रही हूँ कि 75 सालों में ऐसा हमेशा से होता रहा कि अगर हुकूमत सही है, हुक्मरान सही है, तो इस्टेब्लिशमेंट में जो बंदा सामने आता था वो ठीक नहीं होता था, उनकी आपस में नहीं बनती थी। अगर इस्टेब्लिशमेंट का कोई आर्मी चीफ सही आ गया है तो यहाँ पे हमारे हुक्मरान ठीक नहीं होते थे। पहली बार ऐसा हुआ कि जो जहाँ जो काम कर रहा है वो बिल्कुल एग्जैक्ट अपनी जगह पर काम कर रहा है।
چلیے جناب، تو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ چائنا اور سعودی عرب نے بھی بائیکاٹ کر دیا ہے G20 کا، تو یہ ایک بہت ہی اچھی خبر ہے. آپ سوشل میڈیا یوزر ہیں تو زیادہ سے زیادہ اس خبر کو پھیلائیں. اب چلتے ہیں جی چوتھی خوشخبری کی طرف. تو چوتھی خوشخبری یوتھیوں کے لیے اچھی نہیں ہے، اور وہ یہ ہے کہ اب آنے والے دنوں میں ہماری ایجنسیز جو ہیں وہ آپ کے واٹس ایپ سے لے کر چاہے آپ کوئی بھی ایپ اپنے فون میں انسٹال کریں گے تو وہ اس کو ریکارڈ کریں گے، تاکہ اگر مستقبل قریب میں فیوچر میں کبھی بھی کوئی انسان مکرے اپنی کسی بات سے تو ہماری ایجنسیز کے پاس پراپر اس کا ریکارڈ ہوگا. اب کوئی بھی ملک کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کر سکے گا. میں یہ کہوں گی دیر آئے درست آئے. یہ چیزیں جو ہے پچھلے سال سے شروع ہو جانی چاہیے تھی، لیکن اب تک یہ نہیں ہوئی تھی. لیکن چلو دیر آئے درست آئے. اور اب ہم چلتے ہیں جناب اپنی ایز یوزول جو خبریں ہوتی ہیں ان کی طرف. تو سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ پی ٹی آئی نے اب ایک نیا پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے، اور وہ نیا پروپیگنڈا یہ ہے کہ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو جو ہے وہ مجبور کر کے پی ٹی آئی کو چھڑوایا جا رہا ہے. جیسے کہ آپ لوگ جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ فیاض الحسن چوہان نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے، شیریں مزاری نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے، جمشید چیمہ اور نصرت چیمہ نے بھی پارٹی چھوڑ دی ہے، جلیل شرک پوری نے بھی چھوڑ دی ہے، اور پی ٹی آئی چھوڑنے والوں میں درجنوں لوگ جو ہیں وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی میں جا کر شامل ہو گئے ہیں. لیکن بات پھر وہ یہ جن لوگوں نے توڑ پھوڑ کی، جنہوں نے ان کے پیچھے لگ کر یہ ساری املاک جلائیں، اب ان کا کیا بنے گا؟ بہرحال جو جس چیز میں شامل ہے اس کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی. خدیجہ شاہ کے حوالے سے جب تک میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں تب تک تو وہ مفرور ہیں، حالانکہ ان کا آڈیو آیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ تحویل میں دینے جا رہی ہیں، لیکن اس کے بعد وہ پھر سے بھاگ گئی ہیں. ان کے شوہر جو ہیں وہ ابھی بھی تحویل میں ہیں، اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ خدیجہ شاہ جو ہیں انہوں نے کسی طریقے سے اپروچ کروایا ہے کچھ جنرلز کو بھی آرمی میں اور ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو بھی، لیکن شہباز شریف صاحب نے سیدھا انکار کر دیا ہے کہ جو اس دن املاک کو جلانے میں تھا شامل اس کو معافی نہیں ملنی. اچھا، اب میں آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب جو ہے وہ ایک نیا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اور وہ پروپیگنڈا یہ ہے کہ ان کا وہ یہ بیانیہ بنانا چاہ رہے ہیں کہ جتنی بھی خواتین جو اس دن تمام شامل تھیں اس توڑ پھوڑ میں، ان کے اوپر جو ہے خدا نخواستہ جنسی زیادتی کی جا رہی ہے. اور یہ خان صاحب پہلی بار نہیں کر رہے، اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ خان صاحب کے جتنے بھی ساتھی جیل سے چھوٹ کر جب واپس آتے تھے تو خان صاحب ان کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کرتے تھے، اور اس میں خان صاحب سیدھا یہ اعلان کرتے تھے کہ اس کے کپڑے اتارے گئے، اس کو ننگا کر کے مارا گیا، اس کے ساتھ یہ کیا گیا، اس کے ساتھ وہ کیا گیا. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جتنی بھی خواتین ہیں ان کے خلاف قانون کے مطابق جو کاروائی ہے وہ ہوگی، لیکن جنسی زیادتی کی جو بات کی جا رہی ہے وہ سراسر جھوٹ ہے. خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں عورتوں کے بارے میں، ذرا ملاحظہ فرمائیے. اور میں اپنے وکیلوں سے ہر روز ملتا ہوں، اپنے آئی ایل ایف کے وکیل جو بڑا زبردست کام کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کو ملنے نہیں دیتے، تو اس کی مجھے بڑی تکلیف ہے. پھر اس سے بھی زیادہ جو انہوں نے ہماری عورتیں پکڑی ہوئی ہیں، یعنی جو سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیوسٹ تھی ان کو کئیوں کو پکڑ لیا ہے. یعنی صرف ان کا قصور تھا تحریک انصاف کو سپورٹ کرنے کا. جی تو آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھ لیا. اچھا اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف خان صاحب کہتے ہیں کہ اس دن جو توڑ پھوڑ ہوئی وہ لوگ ہی ہمارے نہیں تھے، دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں ہماری عورتیں. اچھا تیسری طرف میں ذرا ان کی عورتیں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں کہ یہ عورتیں کسی رحم کے قابل ہیں. ابھی تک یہ جو کور کمانڈر کے اندر یہ خاتون آپ کو نظر آ رہی ہے، ذرا اس کا ویڈیو تو دیکھیں. اس سے پہلے بھی جتنی خواتین پیسٹریاں اور جتنے بھی لوگ آپ کو نظر آئے ہیں ان کی حرکات و سکنات میں آپ کو پریویس ویڈیوز میں دکھا چکی ہوں. ذرا دیکھیں یہ ایک پینڈو سی آنٹی ہے اور یہ کس طرح آگے بڑھ کے جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں یبلیاں مار رہی ہے. ذرا دیکھیے. جو میں کنٹرول کرنا تھا ان کو تم لے گئے، اب اس عوام کو کون کنٹرول کرے گا؟ آپ سالوں مقابلہ کرو، تیرے باپ کا منتری ہے سالوں. اچھا بات صرف اس پینڈو آنٹی تک نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جتنے بھی یہودی حضرات ہیں وہ قادیانی حضرات ہیں، وہ کیوں خان صاحب کو اتنا زیادہ سپورٹ کریں، یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا. مثال کے طور پہ میں ہوں نا، میرے بارے میں سب کو پتا ہے کہ میں تنقید کرتی ہوں ان لوگوں کے اوپر. کبھی وہ لوگ میرے حق میں ویڈیو بنائیں گے؟ اگر وہ بنائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر چیزیں سمجھ میں آتی ہیں نا. اب یہ گوہر شاہی نام کا ایک شخص ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس نے پہلے بھی ویڈیوز اپلوڈ کیے تھے اور اس نے بدترین ہمارے پاکستانی ایجنسیز کے اوپر تنقید کی تھی، اور اس نے جنرل عاصم منیر کے بارے میں بہت ہی گندی زبان استعمال کی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ ہم 11 اپریل کا ٹائم دے رہے ہیں ورنہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. میں اس کے پریویس ویڈیوز پہ آپ کو دکھا چکی ہوں. اب یہ جو گوہر شاہی نامی شخص ہے اس نے جناب علی کیا حرکت کی ہے کہ یہ عمران خان کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ جب وہ آ کر سیٹ پر بیٹھیں گے، یعنی یہ تب کی بات کر رہا ہے جب وہ پرائم منسٹر بننے والے تھے. یہ پرانا ویڈیو ہے لیکن ذرا سنیے کہ وہ کیا کیا کہتا رہا ہے عمران خان کے بارے میں. ہیو اے لک. جب عمران خان آ جائے گا نا اپنی سیٹ پر تو پھر ہم باطنی طور پر اس کے سامنے ظاہر ہوں گے.
और फिर हम उसको चार्टर ऑफ रूल देंगे। आप अपनी शक्ल में जाहिर नहीं होंगे, किसी और की, उसकी शक्ल में जाहिर होंगे जिसको इसकी बीवी मानती है ना, उसकी शक्ल में जाहिर होंगे जिसको इसकी बीवी मानती है ना। हाँ, तो फिर इसको खींचेंगे रूहानियत की तरफ। अच्छा, ये वीडियो मैंने आपको क्यों सुनवाया है गौहर शाही वाला, क्योंकि ये कादियानी जो थे ये खान साहब के साथ मिलकर जो हुकूमत के दौरान बदतरीन हरकत कर रहे थे वो ये कर रहे थे कि इन्होंने नाउजुबिल्ला कुरान पाक का तर्जुमा तब्दील कर दिया, इन्होंने हमारे निसाब के अंदर तब्दीलियां कर दी, जहां जहां आयात के तर्जुमे थे इन्होंने वो चेंज करवा दिए। अगर आपको मेरी बात पे यकीन नहीं आता तो ये वीडियो देखिए। जो भी को कलमा पढ़ता है ना, मैं कहता हूँ उसके अंदर खून खोलना शुरू हो जाता है। कुरान गलत, हदीस गलत, तौहीन रिसालत, तौहीन सहाबा, कायद आज़म, अल्लामा इकबाल, सर सैयद अहमद खान और कश्मीर, इसमें ऐसे अल्फाज हैं जिसपे अल्लाह माफ करे पूरे पाकिस्तान में, इसलिए मैं किताबें दिखा नहीं रहा, आग लग सकती है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इंतहाई वो जो अल्फाज हैं वो 295 सी लगती है सीधी सीधी। तौहीन सहाबा इसमें दर्ज है, किताब के अंदर लिखा हुआ है, हमारी इंग्लिश की किताब, और ये मैट्रिक लेवल पे बच्चियों को पढ़ाई जा रही है। अच्छा, अब हम चलते हैं जी अगली पॉइंट की तरफ, और ये बड़ा मिसिंग पर्सन्स के हक में बड़ी आवाज़ अब खान साहब को याद आ रही है बुलंद करना। तो माजी में मरियम नवाज़ ने एक मरतबा ये कहा था अपने एक खिताब में कि बलोचियों को जो उठाया जाता है उसमें जो उनको मिसिंग पर्सन्स के तौर पे बना दिया जाता है तो ये उनके साथ बड़ी ज़्यादती है। उस वक्त आपको याद होगा कि यही इमरान खान थे और यही इमरान रियाज खान थे जिन्होंने बदतरीन किस्म की तनकीद की थी मरियम नवाज़ के ऊपर। उन्होंने कहा था कि जो बलोची पकड़े जाते हैं वो बिल्कुल सही पकड़े जाते हैं। ये मुझे इमरान रियाज खान का ज़रा वीडियो देखिए। सबसे पहले जो पहला नुकता उसकी तरफ, बलूचिस्तान से उठाए गए ज्यादातर लोग बेकसूर हैं, ये मरियम नवाज साहबा ने कहा। देखिए, जो लाखों की आबादी है, बहुत बड़ी आबादी है बलूचिस्तान की, उन शहरों में लाखों लोग रहते हैं जहां से चंद लोग उठाए गए हैं। अब इन्हें बिल्कुल बेकसूर आप कह सकते हैं? कैसे कह सकते हैं? यानी किसी को वैसे ही दिल किया, किसी की शक्ल पसंद नहीं है, इसको उठाकर ले गए, या एजेंसी वालों ने उठाया, या वो खुद गायब हो गया, या गैर मुल्की लोग उठा के ले गए, कोई भी ले गया उठा के, उसका कोई ना कोई किसी न किसी जगह पे कोई ना कोई फड्डा पंगा तो था जिसकी वजह से वो उठाया गया। जी, तो आपने इमरान रियाज खान का वीडियो देखा कि माजी में वो क्या कुछ कहते रहे, और ये वही बात है कि साड़ी वारी इंज ते तुहाडी वारी उंज नहीं ऐसी होने देना। तो जनाब अली, अब मैं आपको बता दूं कि मरियम नवाज ने अब जो है ना शदीद तनकीद का निशाना बनाया है बुशरा बीबी को। उन्होंने कहा कि ना तो उनका जादू टोना काम आया, ना काली दाल। ये काली दाल वही है जो रेहाम खान ने अपनी किताब में लिखा था कि एक दिन मैं आई और मैंने खान साहब को देखा और वो बिल्कुल उस हालत में थे और सारे जिस्म के ऊपर काली दाल मल रहे थे। और जब मैंने खान साहब से पूछा तो उन्होंने कहा कि मेरे एक मुर्शिद हैं जिन्होंने मुझे काली दाल दी है मलने के लिए। उस वक्त रेहाम को अभी पिंकी आंटी के ऊपर से शको शबुहात थी, यानी उनको ये नहीं पता था कि औरत मेरा घर ख़राब कर देगी। हालांकि उस वक्त भी खान साहब के हाथ में अंगूठी जो है वो पिंकी आंटी की थी। तो मरियम नवाज़ कहती है कि जादू टूना भी काम नहीं आया, काली दाल जो मली वो भी काम ना आई, मुर्गियाँ जलाना, क्योंकि ये आपको याद होगा कि पहले भी अपने वीडियोस के अंदर मरियम नवाज इसका जिक्र करती रही हैं और हुकूमती एहलकार हत्ता के प्राइम मिनिस्टर जो हैं उन्होंने भी बताया था कि बनी गाला के अंदर इन्होंने एक बड़ा सा खड्डा खुदवाया था और उसमें 30,000 मुर्गियों को इन्होंने जला दिया था, आग लगा दी थी। वहाँ पे जनरल बाजवा के पुतले भी लगाए हुए थे, उसमें सुइयाँ भी चुबोते थे। और ना ही बकरों के चक्कर, ये बकरों के चक्कर जो है ना बिल्कुल लेटेस्ट बात है। अभी आपको पता होगा कुछ दिन पहले जो है हुकूमती टीम गई थी खान साहब से मुज़ाकरात करने के लिए बनी गाला में। तो बनी गाला में जब वो सारे मुज़ाकराती टीम बैठी थी तो बुशरा बीबी ने अपने मुलाजमों को कहा कि काले रंग के बकरे जितनी देर तक वो आपस में खान साहब के साथ बात करते रहेंगे ना उसके इर्द गिर्द घुमाते रहें, तो वो गोल गोल चक्कर जो है ना काले बकरे लगाते रहे, लेकिन कोई चीज़ काम नहीं आई। क्योंकि अल्लाह की जब मर्जी होती है ना, अल्लाह की जो लाठी होती है वो बड़ी बेआवाज होती है। चलिए अब चलते हैं जी अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट जो है वो आपको पता ही है 9 मई का दिन जो एक ब्लैक डे के तौर पे मनाया जा रहा है। तो इस हवाले से आपको बता दूं कि 9 मई की जो तोड़फोड़ हुई थी उसकी रिपोर्ट में जो चीज़ें सामने आती जा रही हैं, जो हकाइक सामने आते जा रहे हैं, रोज़ाना के व्लॉग्स में मैं आप लोगों के सामने रखती हूँ। अभी जो नए हकाइक आए हैं उसमें एक बड़ा ही ख़तरनाक इंकशाफ सामने आया है और उस इंकशाफ के अकॉर्डिंगली ये कहा जा रहा है कि ये जो बुलवैये थे जो जाके सारी तोड़फोड़ की थी, इनको जो रास्ते फ्राहम किए गए हैं ये प्रॉपर सहूलतकारी के अकॉर्डिंगली किए गए हैं। पूरा प्लान पहले बनाया गया था, इनको जगह दिखाई गई थी, 1 साल से इनको ये जगह दिखाई जा रही थी। और जिस वक्त ये कैंट में दाखिल हो रहे थे, जिस वक्त ये गाड़ियों की तोड़फोड़ और उनको आग लगा रहे थे, अमलाक को जला रहे थे, चीज़ों को लूट रहे थे, तो वजारत दिफा के कुछ सहूलतकार थे। ज़रा दोबारा सुनिए। और लाइट फिर से चली गई है, माजरत, आजकल गर्मी बहुत अरूज पे है। तो वजारत दिफा जो है, मैं अपना ज़रा ट्राइपॉड सेट कर लूँ जी।
تو وزارت دفاع کے کچھ لوگ تھے جنہوں نے ان لوگوں کو سہولت کاری فراہم کی، جس کے بعد یہ وہاں تک پہنچے تھے. تو یہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں وزارت دفاع کے جو لوگ ہیں وہ بھی بڑے بڑے شکنجے میں آنے والے ہیں. فیصل واؤڈا نے بھی آپ کو پتا ہوگا کہ اس بات کا ذکر کیا ہے کہ کون کون لوگ اس میں شامل تھے. تو آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ آپ کو شکنجے میں نظر آئیں گے. اچھا جی، لائٹ کو اگنور کیجیے گا، لائٹ آ رہی ہے جا رہی ہے، لیکن ہماری بات کا تسلسل یہیں پہ قائم رہنا چاہیے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ سائفر کی جو کہانی ہے، جو خان صاحب نے شروع کی تھی کہ امریکہ کو ایبسلیوٹلی ناٹ کہا تھا، اس وجہ سے ایسا ہوا تھا اور ساری چیزیں، میں آپ کو ایک گریڈ دکھانا چاہتی ہوں جس میں آپ دیکھیے گا کہ سائفر کی کہانی عمران خان کیا بتاتے رہے، اور ان کے اپنے ہی ساتھی اسد کیسر نے اب ان کا پول کھول دیا ہے. اسد کیسر پشتو میں بات کر رہے ہیں، لیکن نیچے ترجمہ آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، جس میں اسد کیسر کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری کہانی خان صاحب نے آن پیپر بنائی تھی اور ہم سب کو کہا تھا کہ آپ نے یہ کرنا ہے. اور اسد کیسر اس میں بتا رہے ہیں کہ اس وقت میں بھی وہاں پہ موجود تھا. تو اسد کیسر بھی پھر اس میں جو ہے نا اتنے ہی شریک ہوئے جو آج اگر اس چیز کا پول کھول رہے ہیں، اس وقت پول کھولتے. میرا خیال ہے کہ اسد کیسر کے گرد بھی دائرہ جو ہے وہ اب تنگ ہونا چاہیے. ہیو اے لک. میں نے جو سائفر ہے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل میں رکھا ہوا ہے. اسد مجید نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل میں بیٹھ کے کہا ڈونلڈ نے صحیح دھمکیاں دی اس کو کہ عمران خان کو ہٹاؤ. ایک سائفر سیکرٹ کانورسیشن لو اور پاکستانی ایمبیسڈر، وہ تو بلیک اینڈ وائٹ پہ سب کے پاس اویلیبل تھا. تو سائفر پر تو واضح طور پہ ہے کہ عمران خان کو ہٹاؤ گے تو یہ کانسیکوینس ہے. میں تو کہتا ہوں کہ سائفر ہی لیک ہو جائے، سب کے سامنے آ جائے گا تاکہ سب کو پتا چلے کہ کتنی بڑی بیرونی سازش ہوئی. خبر تاسو کوم چې دا پر ریکارډ باندې بالکل تاسو ته پرتی کلیر وي دا ما چې تاسو کوم خبره واغه ما چې کوم کاغذ نه ولول کول تاسو کترو کنه کاغذ تاسو کتلو دا کاغذ مالا عمران خان را کړو په شریک را کړو په شریک مونږ لیکلو. جی تو یہ تھی آج کی ویڈیو. میں اس کو شارٹ رکھنا چاہ رہی تھی، زیادہ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی. جن لوگوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا ان کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے، اور جو 4 خوشخبریاں آج میں نے آپ کو سنائی ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. اور یہ جو سائفر والی کہانی اور جتنی بھی ساری چیزیں اور حقائق میں نے آپ کو بتائے ہیں، اور جس طرح سے خان صاحب نے نصاب کے اندر تبدیلیاں کی، اور جس طرح سے خان صاحب نے ایک بدترین قسم کا فتنہ جو ہے ہمارے ملک میں قائم کیا، ان سب چیزوں کے بارے میں آپ لوگ کیا سوچتے سمجھتے ہیں، آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے ویسا کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.